बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर इरफान उल्लाह आप सबको अपने यूट्यूब चैनल हलाल अपडेट्स में खुशामदीद कहता हूँ। डियर व्यूअर्स, आज का हमारा जो ये लेक्चर है तो ये है जेलाटिन के हवाले से। चूँकि इससे पहले दो लेक्चर में हमने कोलाजन से मुतालिक पढ़ा था, और चूँकि कोलाजन और जेलाटिन दोनों का बहुत ज़्यादा करीब का ताल्लुक़ है, तो इस वजह से इसी सीक्वेंस को बरकरार रखते हुए आज हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे जेलाटिन के हवाले से। तो जेलाटिन, सबसे पहले ये जान लें कि जेलाटिन बज़ाते ख़ुद कोई चीज़ नहीं है, यानी कोई कुदरती चीज़ नहीं है कि किसी फ़र्ज़ करें जानवर से लिया जाता है या किसी पौधे से या इसका हालांकि इसका सिर्फ़ और सिर्फ जो वाहिद ज़रिया है तो वो है कोलाजन, यानी ये कोलाजन से लिया जाता है। और इससे पहले आप लोगों ने पढ़ा था कि कोलाजन को हम कहाँ से लेते हैं। कोलाजन को हम लेते हैं खंजीर के काल या उसके हड्डियों से, या इसी तरह से गाय की काल और हड्डियों से, मछली से, और इस तरह से दूसरे या पौधों से। तो ये कोलाजन के सोर्सेज हैं। तो वही कोलाजन को जब लिया जाता है तो फिर उसी से जेलाटिन बनाया जाता है। चूँकि जब काल होती है किसी जानवर की, तो उसमें चूँकि बहुत ज़्यादा वो कोलाजन होता है, तो फिर उसी से जब कोलाजन लिया जाता है तो कोलाजन बज़ाते ख़ुद बहुत ज़्यादा एक सख्त किस्म की चीज़ है, वो काबिल तहलील नहीं होता जब तक उसको गर्म नहीं किया जाता। और जब उसको गर्म किया जाता है तो फिर उससे जो चीज़ बनती है तो उसको कहते हैं जेलाटिन। तो मतलब ये हुआ कि जेलाटिन बज़ाते ख़ुद कोई मसनू नहीं है, कोई प्रोडक्ट नहीं है या कोई कुदरती चीज़ नहीं है, बल्कि इसका जो सोर्स है वो कोलाजन है। इसी वजह से जो इंसाइक्लोपीडिया ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, तो उसके मुताबिक जो डेफिनेशन की गई है जेलाटिन की, वो ये की गई है कि जेलाटिन इज़ अ हाइड्रोलासिस प्रोडक्ट obtained by hot water extraction and does not exist in nature। यानी जो जेलाटिन है तो ये हाइड्रोलासिस मतलब जिसको कहते हैं गर्म पानी के ज़रिए से आबी तहलील, उसके ज़रिए से हासिल होने वाला एक प्रोडक्ट है और एक मसनू है, और कुदरती तौर पे ये मौजूद नहीं होता। तो हाइड्रोलासिस, जिसके बाद मैंने आपको कहा कि गर्म पानी में जो आबी तहलील है उसका, इसको हाइड्रोलासिस कहते हैं। तो उसके ज़रिए से कोलाजन को नरम किया जाता है और फिर इससे जो प्रोडक्ट बनती है तो उसको जेलाटिन कहा जाता है। जेलाटिन के बनाने का तरीक़ाकार क्या है? तो जो माहिरीन हैं इस फ़न के, उनके मुताबिक जेलाटिन के बनाने का तरीक़ाकार ये है कि इसके दो मराहिल हैं। यानी जब काल से किसी भी जानवर की जिल्द या उसकी काल से जब कोलाजन बनाया जाता है तो उसके दो मराहिल आते हैं। उसमें सबसे पहले जो मरहला है तो वो है काल की सफाई, यानी जो स्किन है उसकी पहले सफाई की जाती है। और जो दूसरा मरहला है वो है कोलाजन को गर्म पानी में डालकर इसकी आबी तहलील करना। तो ये दो मराहिल जब होते हैं तो उसके बाद कोलाजन बनता है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि काल की जब सफाई होती है तो काल की सफाई के लिए जब काल लाया जाता है तो फिर उस पर तेज़ाब या अलकली डाली जाती है, और फिर उससे जो जिल्द पे जो बाल होते हैं, यानी काल पे जो बाल होते हैं, या उस पर गोश्त होता है या पट्टे होती हैं या रगे या इसी तरह से जो दूसरी प्रोटीन होते हैं, वो सारे के सारे उससे ख़त्म हो जाते हैं। और सिर्फ़ जो चीज़ बाकी रह जाती है वो काल की जो अंदरूनी तह होती है, जिसको कोरियम लेयर कहा जाता है, वो बाकी रह जाती है, बाकी सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती है। तो इस तरह से काल की सफाई होती है। और चूँकि इस पे जो ये तेज़ाब या अलकली डाली जाती है तो वो इतनी ज़्यादा मिक़दार में नहीं होती, बल्कि तकरीबन 5% तक होती है। तो चूँकि हल्का होता है ये तेज़ाब या अलकली, तो इस वजह से फिर भी इसमें जो कोलाजन होता है तो वो उसी तरह से अपने असल के एतबार से कोलाजन ही रहता है, और उसी तरह से काबिल तहलील नहीं होता। यानी एकदम से चूँकि सख्त होता है तो उसको एकदम से काबिल तहलील नहीं कहा जा सकता। दूसरा जो मरहला है इसका, जो आबी तहलील जिसको हाइड्रोलासिस कहते हैं, तो वो किस तरह से होता है?
اس کے طریقہ کار یہ ہے کہ کولاجن سے جب جیلاٹن بنایا جاتا ہے تو جو کھال ہے جس کا کوریم لیئر یعنی جو اس کا اندرونی تہتا، تو پھر اس کو پانی میں ڈال دیا جاتا ہے، گرم پانی میں اس کو ڈال دیا جاتا ہے، اور تقریباً 65 ڈگری سینٹی گریڈ تک اس کو جو یہ پانی ہوتا ہے یہ گرم ہوتا ہے اور اس میں ابال دیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ قابل تحلیل ہو جاتا ہے۔ اور اس عمل کو، یہ جو آبی تحلیل والا عمل ہے، تو کیمسٹری کی زبان میں اس کو ہائیڈرولائسس کہا جاتا ہے۔ ہائیڈرولائسس کی جو ڈیفینیشن ہے تو وہ جو انسائکلوپیڈیا آف فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے تو اس کے مطابق ہے، ہائیڈرولائسس از اے کیمیکل ریئیکشن in which molecules of substance are split into smaller molecules by reaction with water۔ یعنی ہائیڈرولائسس ایک کیمیائی عمل ہے جس میں پانی کے ساتھ تعامل کے ذریعے سے کسی بھی مادے کے ذروں یعنی مالیکیولز کو چھوٹا کیا جاتا ہے۔ تو چونکہ جب یہ پانی کا چونکہ گرم پانی میں جب یہ کولاجن کو ڈال دیا جاتا ہے تو اس میں جو اس کے ذریعے ہیں مالیکیول ہیں تو وہ ٹوٹ کر چھوٹے ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ایک دوسرا عمل ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں ڈی نیچریشن۔ تو ڈی نیچریشن کس کو کہتے ہیں کہ ڈی نیچریشن کے بارے میں جو بایو ٹیکنالوجی کی کتاب ہے اس میں اس کی ڈیفینیشن یہ لکھی ہے، دا کمپلیٹ لاس آف آرگنائز اسٹرکچر in a protein is called denaturation and occurs for example during the cooking of an egg۔ یعنی کسی پروٹین کے مرکزی ڈھانچے کو اس میں مکمل تبدیلی واقع ہونا ڈی نیچریشن کہلاتا ہے، اور اس کی مثال جس طرح سے انڈا جب ہم پکاتے ہیں تو اس میں واقع ہوتا ہے کہ وہاں پہ ڈی نیچریشن اس کی ہوتی ہے۔ تو اس عمل کے گزارنے کے بعد چونکہ جب اس کی آبی تحلیل ہوتی ہے اور اس میں جو مالیکیولز ہوتے ہیں وہ ٹوٹ کر چھوٹے مالیکیولز میں تبدیل ہو جاتے ہیں، تو پھر اس صورت میں جو آنے والی تبدیلی ہوتی ہے اس تبدیلی کو ڈی نیچریشن کہا جاتا ہے۔ آسان الفاظ میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے پہلے جو کوریم لیئر ہوتا ہے یعنی جو اندرونی تہ ہوتا ہے کھال کا یا چمڑے کا، تو اس کو گرم پانی میں جو 65 ڈگری سینٹی گریڈ کی ہوتی ہے اس میں ڈال دیا جاتا ہے، اور پھر جب اس کو ابال دیا جاتا ہے تو اس عمل کو کیمسٹری کی زبان میں ہائیڈرولائسس کہا جاتا ہے، اور پھر جب اس کے بعد اس میں جو تبدیلی آنے لگتی ہے جو وہی صورت ہوتی ہے تو اس کو ڈی نیچریشن کہا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو اس کی شیپ آتی ہے، جو چیز بن جاتی ہے تو اس کو کہتے ہیں جیلاٹن۔ تو کولاجن کو پروسیس کر کے پھر اس سے بنایا جاتا ہے جیلاٹن، اور یہی اس کے بنانے کا طریقہ ہے۔ چونکہ جیلاٹن ہمارے روزمرہ کی بہت ساری چیزوں میں اس کا استعمال ہے، کھانے پینے کی چیز میں، یہاں پہ چاکلیٹ میں، آئس کریم میں، اور اس طرح سے مختلف فوڈز آئٹم میں، تو اس کا سورس حرام بھی ہو سکتا ہے اور حلال بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے ضروری ہے کہ اس کی شرعی وضاحت کی جائے۔ انشاءاللہ کمنگ لیکچر میں ہم اس کے حوالے سے اس کی شرعی حیثیت بھی بیان کریں گے، اور ساتھ میں اس کے ساتھ ایک دوسرا مسئلہ ہے جس کو کہتے ہیں انقلابی ماہیت، یعنی کسی بھی چیز کی اپنی حقیقت تبدیل ہو جانا۔ تو شرعی حیثیت میں ہم وہاں پہ یہ گفتگو کریں گے اور یہ پڑھیں گے کہ آیا جیلاٹن کی اگر حرام سورس سے ہے تو کیا اس کی انقلابی ماہیت ہو سکتی ہے یا نہیں۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اس پہ مکمل طور پہ گفتگو کریں گے۔ امید ہے آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور ساتھ میں اپنی قیمتی آراء ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔